मुजद्दिद दीन व मिल्लत जनाब शाह अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के तर्जुमान अहले सुन्नत के दावी नकबल दावी निकुला और दावी आबाद पकिया में पाकिस्तान के प्रकार करदगी अपना उकलेला और बदी बुनियाद पर इलाज शु जबरदस्त मुख्तसर हुएमा कि मौलाना नकी अली खान रहमतुल्लाहि तआला अलैह नवर अल्लाह बरकतहू चिकमदा मुजद्दिद दीन व मिल्लत जनाब शाह अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह वालिद मुहतरम ने तारीख लिखी विजकल को बरेल के अंग्रेज रागे और अंग्रेज दौर दौरवा और ना पाकिस्तान वजूद हम नजर आ गए अंग्रेजान को मुसलमानों का हाजिरी जब बरेल के मकाम वाले न चुनका बरेलियान हुई या सादे निस्बत हक बरेली शरीफ तरे अगर अकादीर तरफ तरे फदक बरेल शरीफ के फिर अंग्रेजान या सादे कर पागवत के दावी दौर दौरवा लिखी तारीख से दगे मुजाहिदीन तबा द असलही जरूरत राखलो दगे मुजाहिदीन तबा द मरकज जरूरत राखलो दगे मुजाहिदीन तबा द सवारे जरूरत राखलो पागवत के घोड़ सवारी हुआ तो असुल बानी बचे हाजुर केदर हुई द असुल सप्लाई और द असलही सप्लाई करेगा और द बरेला दगा अंग्रेज बस पाकड़ी दी कि शड़ल दी और द बरेल सारी तरह से पाकड़े हुई अंग्रेज मुकाबला करेगा हम मौलाना नकी अली खान रहमतुल्लाहि तआला अलैह करेगा और द बरेल में अंग्रेज शड़ल दी हम मौलाना नकी अली खान रहमतुल्लाहि तआला अलैह करेंगे याद करते 1857 के शिददगा फिक्री हुर्रियत आबियारी करेगा नागा मुजद्दिद दीन व मिल्लत शाह अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह करेगा दो कौमी नजरिए कम कंसेप्ट अगर उस पे अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि तआला अलैह दागे इम्प्लीमेंटेशन को द कंसेप्ट वाला कवर द ख्याल सोचो फिक्र वाला कवर द जमुगा रहबर और रहनुमा शाह अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह 1857 के ददरे को दीनी तौर वाले आबियारी करेगा और या मुख्तसरन बना हुए मां दावी को खुलाफाओं के सिर्फ सात दानिश बुनियाद बांधे तो मुख्तसर हो सकोगे अगर खुलाफा और शागिर्दान और अकीदे अहले सुन्नत वल जमात अगर रहनुमा तुझे चंदे से कोमा दीपकिया में पाकिस्तान के पर करेक्टर और रोल अदा करे छिपागे की तुम नजर वाचो उलमा अहले सुन्नत के हुज्जतुल इस्लाम मौलाना हामिद रजा खान सदर अफादिल मौलाना सईद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह मुबल्लिग इस्लाम अल्लामा अब्दुल अलीम सिद्दीकी वालिद मुहतरम शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाहि तआला अलैह पर करेक्टर पर अपना करे अल्लामा सईद मोहम्मद मुहद्दिस आजम कचूची शरीफ रहमतुल्लाहि तआला अलैह वालिद गिरामी शेखुल इस्लाम अल्लामा मदनी वहाश बिया बेखबर किरदार उलमा अहले सुन्नत नुमाइंदगी करेगा और पकिया में पाकिस्तान के फकीह आजम हिंद अल्लामा अमजद अली आजमी अबुल हसनात अल्लामा सैयद मोहम्मद अहमद कादरी अबुल बरकात अल्लामा सैयद अहमद कादरी अल्लामा अब्दुल हामिद और अमीर अहले सुन्नत अमीर मिल्लत फिर जमात शाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह शेखुल इस्लाम ख्वाजा कमरुद्दीन सियानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह अल्लामा सईद अहमद सईद कादरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह मौलाना अब्दुल सत्तार नियाज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह मौलाना अब्दुल गफूर हजारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह मुफ्ती सरहद मोहम्मद मुफ्ती शेख सगुल रहमतुल्लाहि तआला अलैह पीर मोहम्मद अब्दुल रहीम पीर बरचूटी शरीफ रहमतुल्लाहि तआला अलैह पीर मानकी शरीफ पीर अमीरुल हसनात नवर अल्लाह बरकतहू भी मुबारक पाकिस्तान को क़याम के और बिलखुसूस सूबे खैबर पख्तूनख्वा फदगा पाकिस्तान शामिल अव्वल के पर किरदार अपना करे तो पीराने इस्हाब की पीर अब्दुल शरीफ रहमतुल्लाहि तआला अलैह और नवशा के जबर सगीर पाक हिंद देश उलमा किराम क़याम पाकिस्तान और
شو زه شاسې چې هغوی ورته د تقدس په نظر باندې ګوري د غوا ذبح کول مونږ ښودلی شو چې کوم علما کرامو فتوا دا جاري کړې ده چې خیر تاسو ته غوښه د غوا ډېره محبوبه ده غوا په وخت د ذبح کې مه ذبح کوئ دا فتوا جاري کړې ده چا دا مونږ ښودلی شو یا ساتئ دغه شانتې د اسماعیل دهلوي متعلق چې کوم هغه د انګریز په دفاع کې څومره هم د هغه تشریحات وګورئ د هغه تصنیفات وګورئ تاسو د ده باندې خبر شئ او آخري یو حواله کومه تذکرة الرشید د مولانا رشید احمد گنگوهی د ده متعلق تذکرة الرشید په دې خپل کتاب کې داسې لیکي او په دې خپل کتاب کې لیکي میں سرکار انګریز سے بغاوت کا تصور بھی نہیں کر سکتا دا هغه خلکو چې دوی د انګریزو همیشه مرسته او دفاع پیدا او داسې موږ ووایو نو دغه اکابرینو دومره جدوجهد او محنت کړی دی چې په انډ کې چې کله دا ملک پاکستان په ازادېدو کې تاسو نظر واچوئ په تاریخ باندې د یوه نعره به په هغه وخت کې لګېده لیکې رهېږي پاکستان بټ کې رهېږه هندوستان دا په بر صغیر پاک و هند باندې د علماء اهل سنت کم کردار دی او د غیر علماء اهل سنت نه نورو چې د دغه مشرانو د انګریزو مرسته او دفاع چې په کم موړ باندې کړې ده تاسو تاریخ راچوت کې په خپل باندې باخبر شئ ما د دې چندې خبرو جسارت تاسو باندې وړاندې وکړو چې کمې بیشي راغلي هغې معذرت خوایم باضابطه د ملي